हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी ने ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा अली खामनाई को एक खत लिखा है। आखिरकार हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी ने इस खत के जरिए ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा अली खामनाई से क्या कुछ अपील की है। आइए हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी का ये खत देखते हैं। इस खत में उम्मत मुस्लिमा के इत्तिहाद और मौजूदा आलमी हालात पर तफसीली इजहार ख्याल किया गया है। खत में हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी ने ईरान की क़ियादत और यहूदियों व साम्राज्यी क़ुव्वतों के खिलाफ उसके मौक़िफ़ को सराहते हुए आलम इस्लाम के लिए उम्मीद की अलामत करार दिया है। उन्होंने लिखा है कि इस वक्त दुनिया एक निहायत नाजुक और तारीख़ी मरहले से गुजर रही है, जहाँ जुल्म व जबर में इजाफा हो रहा है और मुस्लिम दुनिया की नज़रें ईरान की क़ियादत पर टिकी हुई है। हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी ने इस खत के जरिए ईरान के सुप्रीम लीडर से यह भी मुतालबा किया है कि इस पूरी जंग को और इस पूरी कोशिश को किसी एक मसलक के नज़र न कर दिया जाए, बल्कि इसको आलम इस्लाम का एक जरिया बनाया जाए, क्योंकि इससे उम्मत में इख्तिलाफात और तकसीम पैदा हो सकती है। दोस्तों, हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी ने अपनी तजवीज़ में यह भी कहा है कि अहले सुन्नत और शिया उलामा पर मुश्तमिल एक मुश्तरका कमेटी कायम की जाए, इल्मी मुकालमों को फ़रोग़ दिया जाए और इख्तिलाफात को संजीदा गुफ्तगू के ज़रिए हल किया जाए, ताकि उम्मत मुस्लिमा में इत्तिहाद को मजबूत बनाया जा सके। खत में ईरान के मुज़ाहमती पॉलिसियों को सराहते हुए दुआ की गई है कि अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा को इत्तिहाद नसीब फरमाए और इस्लाम को सरबुलंदी अता करे। बहरहाल दोस्तों, अब आइए अगली खबर के ताल्लुक से बात कर लेते हैं। खबर यह है कि सदर जमीयत उलमा हिंद हजरत मौलाना अरशद मदनी ने मुसलमानों से एक बड़ी अपील की है और बाकायदा हजरत मौलाना अरशद मदनी ने अपना प्रेस नोट जारी करते हुए मुसलमानों से ये बात कही है कि मुल्क के तमाम शहरियों और ख़ास तौर पर मुसलमानों से अपील की जाती है कि वो आइंदा 2026 की मरदमशुमारी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले। मरदमशुमारी मुल्क की तरक्की और मंसूबा बंदी के लिए एक अहम अमल है, जिसके ज़रिए हुकूमत को आबादी, तालीम, रोज़गार और दीगर बुनियादी ज़रूरियात के बारे में दुरुस्त मालूमात हासिल होती है। मौजूदा हालात में ये निहायत ज़रूरी है कि मुसलमान अपनी दुरुस्त और मुकम्मल मालूमात फराहम करें, ताकि उनको सही तादाद और मसाइल हुकूमत के सामने आ सके। गुज़िश्ता मरदमशुमारी 2011 में कई जगहों पर मुसलमानों की तादाद कम दर्ज होने की शिकायत सामने आई थी, जिसकी वजह से उन्हें मुख्तलिफ सरकारी सहूलियात और नुमाइंदगी में नुकसान उठाना पड़ा था। मरदमशुमारी के दौरान हर घर का इंदराज किया जाना चाहिए और मुख्तलिफ सवालात पूछे जाते हैं, जैसा कि तालीम, रोज़गार, ज़ुबान, मजहब और दीगर मालूमात। यह मालूमात मुल्क की पॉलिसी साजी में एक अहम किरदार अदा करती है। लिहाजा ज़रूरी है कि हर फर्द अपने घर के तमाम अफराद की दुरुस्त मालूमात फराहम करे। याद रखिए कि मरदमशुमारी एक कानूनी अमल है और इसमें शिरकत हर शहरी की जिम्मेदारी है, इसलिए किसी भी अफवाह या गलत मालूमात पर ध्यान न दे और मुकम्मल ताउन करे। हम तमाम शहरियों से अपील करते हैं कि वो इस कौमी फरीज़े में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले और अपने मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। मौलाना अरशद मदनी, सदर जमीयत उलमा हिंद। अब आइए दोस्तों, इस वीडियो की एक और अहम तरीन खबर पर बात कर लेते हैं। खबर है उत्तर प्रदेश से कि उत्तर प्रदेश हुकूमत के हुक्म पर ATS की जानिब से 400 से ज़ायद मदारिस की तफ्तीश पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने शदीद नाराज़गी जाहिर की है। अदालत ने साफ तौर पर यह बात कही है कि सिर्फ शक की बुनियाद पर तफ्तीश नहीं की जा सकती, बगैर किसी ठोस सबूत के मदारिस की तफ्तीश क्यों की जा रही है। अगर अब तक कोई ठोस सबूत नहीं मिला तो फिर तफ्तीश क्यों की जा रही है। हाई कोर्ट ने यूपी हुकूमत और ATS से 4 मई तक जवाब तलब कर लिया है। वहीं अदालत के सामने तफ्तीश के लिए काफ़ी सबूत पेश किए जा रहे हैं। अदालत की इस सख्त तनकीद के बाद ये बात साफ तौर पर सामने आ जाती है कि मदारिस की तफ्तीश के पीछे कोई ठोस सबूत और वजह नहीं है, बल्कि उन्हें निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। अब आइए दोस्तों, इस वीडियो की एक और आखिरी खबर पर बात कर लेते हैं। खबर यह है कि दोस्तों, इस वीडियो ने इंसानियत को झंझोड़ कर रख दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वीडियो में एक मुस्लिम शख्स को, जो जम्मू से 4 धाम यात्रा के दौरान मजदूरी के लिए आया था, उसे सिर्फ उसके मजहब की बुनियाद पर रोका गया, सवालात किए गए और उसके साथ बदतमीजी की गई। वीडियो में साफ सुना जा सकता है कि
کہ کچھ لوگ اس سے پوچھ رہے ہیں کہ وہ یہاں کیوں آیا ہے اور یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کا یہاں آنا منع ہے۔ یہ دیکھو بھائی، مسلمانوں کو بند کر رکھا ہے، یہاں پہ گھوم رہے ہیں، چار دھام میں اس سال بند ہے، ان کا بین ہے، اور یہ دیکھو یہ بین یہاں پہ سارے چل رہے ہیں، یہاں پہ کس لیے، کس نے بلایا تمہیں؟ یہ ہے ارے جسپال کی ایسی تیسی بلا، جسپال کو بلا، فون کر جسپال کو، فون کر جسپال کو، آیا جسپال والا، تمہیں پتا ہے نا بین ہے اس بار، تم یہ کر کے آئے ہو، تم کر کیا رہے ہو یہاں پہ؟ سالے تم یہیں پہ کماتے ہو اور ہم پہ بم پھوڑتے ہو، دیکھیں یہاں کیدار ناتھ میں بھی پہنچ گئے ہیں، سرکار پتا اس بار بین کر کے سرکار سالی سوئی ہوئی ہے، سب چیز بین، بلا اس کو جسپال کو، تو ادھر تو دیکھو دیکھتے ہیں کہاں سے ہو آپ؟ ویسے جموں سے، نام کیا آپ کا؟ جموں سے یہاں کمانے آئے ہو، تمہیں پتا نہیں اس بار بین ہے؟ ہاں اس کے ساتھ بات کرو، کس کے؟ ہاں کروا، بلا اس کو جسپال کو، یہاں پہ بلا، جسپال، ہلو، اس کے ساتھ بات کرو، کروا اسپیکر پر اس کو۔ ارے تو یہاں پہ کر کہہ رہا ہے اس بار چار دھام میں بین ہے، تمہیں پتا نہیں ہے بین ہے اس بار؟ یہ کیسے لے رکھے یہاں پہ مسلمان کیا کر رہے ہیں یہاں پہ ہیں؟ ارے مسلمان کیا کر رہا ہے یہاں پہ؟ تو ہندو ہے مسلمان ہے تو؟ یہ ویڈیو اتراکھنڈ کی بتائی جا رہی ہے، جبکہ وہ شخص بار بار یہ وضاحت دے رہا ہے کہ وہ صرف کام کے لیے آیا ہے، اس کے باوجود اس کے ساتھ اس طرح سلوک کیا جا رہا ہے جیسا کہ وہ کسی اور ملک سے آیا ہو۔ ہمارا آئین ہر شہری کو برابر کا حق دیتا ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب، ذات یا علاقے سے تعلق رکھتا ہو۔ کسی کو بھی اس کے مذہب کی بنیاد پر روکنا یا اس کی عزت کو مجروح کرنا نہ صرف غیر اخلاقی ہے بلکہ قانوناً جرم بھی ہے۔ یہ بھی یاد رکھیے، اگر ایسے مقامات پر ہزاروں لوگ روزگار کے لیے آتے ہیں اور ان کی محنت ہی اس پورے نظام کو چلاتی ہے، ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ حکام اس واقعے کا نوٹس لے، ویڈیو کی تحقیقات کرے اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ آخرکار کیا ایسے لوگوں کو شرم نہیں آتی کہ جو مذہب کی بنیاد پر، ان کی پہچان کی بنیاد پر ان سے یہ بات پوچھتے ہیں کہ یہاں پر مسلمانوں کا آنا منع ہے؟ ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ جس جگہ آپ ان مسلمانوں کو روکنے سے منع کر رہے ہو، کیا وہ ہندوستان کا حصہ نہیں ہے؟ کیا وہ ہندوستان کا کوئی خارجی حصہ ہے؟ آپ کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ آپ کسی بھی مسلمان کو اس طرح روکے اور ان سے یہ بات کہے کہ یہاں پر مسلمانوں کا آنا منع ہے؟ میں ایسے لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ میری دکان کے پاس خود دو ہمارے ہندو بھائی اپنا روزگار چلاتے ہیں۔ میں ایسے علاقے میں رہتا ہوں کہ جہاں 99% مسلمانوں کا علاقہ ہے، لیکن آج تک ان سے کسی نے یہ تک نہیں پوچھا کہ آپ کا مذہب کیا ہے، آپ مسلمان ہیں یا ہندو ہے۔ وہ اپنا کاروبار چلا رہے ہیں۔ آپ میں اور ہم میں یہی فرق ہے۔ دوستو، ایسے لوگ ہی ہمارے ملک کے اصل دشمن ہیں کہ جو کسی کی مذہب کی بنیاد پر، اس کی پہچان کی بنیاد پر اس کے روزگار کو روکتے ہیں اور اس سے یہ بات کہتے ہیں کہ یہاں پر مسلمانوں کا آنا منع ہے۔ میں ایسے لوگوں کو صاف طور پر یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ ملک کے خیر خواہ نہیں ہیں، بلکہ ایسے لوگ ہی ملک کے سب سے بڑے غدار ہیں کہ جو اپنے ہی لوگوں کو اپنی ہی جگہ پر آنے سے منع کرتے ہیں۔ میں ایسے لوگوں کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہر مذہب انسانیت سکھاتا ہے، اور انسانیت یہی ہے کہ ہم اپنے کسی نیچے والے انسان کو دیکھ کر خوش ہو جائے، اس کی مدد کرے، اس کی ہیلپ کرے، بلکہ یہ نہیں کہ اس کا نام پوچھ کر اس کے روزگار پر لات مارنے لگے۔ بہرحال دوستو، آپ سب لوگ بھی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ اس طرح کے ظالموں کے خلاف قانونی کارروائی کی جا سکے۔